Assalamu alaikum. Today in this video we are going to make comparison between the Chinese led Belt and Road Initiative and US led Build Back Better World Initiative. Alright, so let's begin with it. This project Build Back Better World, which is called B3W, this initiative was announced by the Biden administration last year in June 2021 जब G7 की मीटिंग हुई थी और इस प्रोजेक्ट का मकसद है कंटेनमेंट ऑफ चाइना, यानी कि एंटी चाइना पॉलिसीज़ अडॉप्ट की जाएंगी एंड यूनाइटेड स्टेट्स विद द हेल्प ऑफ इट्स एलाइज चाइना के राइज़ को और उसके इन्फ्लुएंस को काउंटर करेगा. ऑलराइट, ऐसा इसलिए है क्योंकि चाइना तेज़ी से इमर्ज कर रहा है और ग्लोबल डोमिनेंस इख्तियार कर रहा है, लेकिन एंड बीइंग अ सुपर पावर ज़ाहिर है यूनाइटेड स्टेट्स को ये बात कबूल नहीं होगी. एंड वैसे भी करंटली यूएस फॉरेन पॉलिसी का मेजर फोकस ही यही है, प्रायोरिटी ही यही है कि किसी तरह चाइना को कंटेन किया जाए. एंड पेंटागन की जानिब से भी ये बयान दिया गया था कि इट इज़ द बिगेस्ट थ्रेट टू द यूनाइटेड स्टेट्स. अदर दैन दैट 2021 एनुअल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट में भी चाइना को लेबल किया गया एज द बिगेस्ट थ्रेट टू द यूएस ग्लोबल डोमिनेंस एंड सिक्योरिटी. एंड यही वजह है कि हम यूएस और चाइना की बढ़ती हुई राइवलरी देख रहे हैं इन डिफरेंट एरिनाज. लाइक हमने देखा ट्रेड वॉर देखी, साइबर वॉर देखी, टेक वॉर देखी. सो एनालिस्ट का कहना है कि दिस इज़ ऑल पार्ट ऑफ द कोल्ड वॉर बिटवीन चाइना एंड द यूनाइटेड स्टेट्स. सो अब हम इस प्रोजेक्ट की बात करते हैं, दैट इज़ B3W. तो ये एक ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्लान है जो कि टारगेट करेगा लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज़ को. ऑलराइट, और ये अनाउंस किया गया था बाय द G7 कंट्रीज़ विच इंक्लूड कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूनाइटेड किंगडम. इससे पहले भी चाइना को कंटेन करने के लिए या उसके इन्फ्लुएंस को रोकने के लिए यूएस काफ़ी सारे अटेम्प्ट्स कर चुका है. जैसा कि व्हेन देयर वाज द एरा ऑफ बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, तब हमने देखा कि एशिया पिवट स्ट्रेटजी वाज अनाउंस्ड. उसके बाद ट्रंप के दौरे हुकूमत में एशिया रीअश्योरेंस इनिशिएटिव एक्ट अनाउंस किया गया एंड लेटर ऑन बाइडन स्ट्रेटेजिक कंपटीशन एक्ट भी अनाउंस किया गया. सो बेसिकली दीज ऑल पॉलिसीज़, दीज ऑल अटेम्प्ट्स टारगेट चाइना, एमिंग टू काउंटर चाइनाज़ ग्लोबल राइज. अब ये किस प्रोजेक्ट के कंपटीशन में अनाउंस किया गया है, तो वो है चाइना का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, दैट इज़ BRI प्रोजेक्ट विच स्टैंड्स फॉर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव. यू नो कि ये चाइना का बहुत ही बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है दैट एक्चुअली एक्सटेंड्स फ्रॉम ईस्ट एशिया टू यूरोप. अब दोनों में डिफरेंस ये है कि B3W में काफ़ी सारे एरियाज़ पर फोकस किया जाएगा, इंक्लूडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, इंक्लूडिंग ग्रीन एनर्जी, क्लाइमेट चेंज, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट. ऑलराइट, इसके मद्दे मुकाबल जो BRI प्रोजेक्ट है उसका मेजर मकसद है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना. और यहाँ पर दोनों में जो इन्वेस्टमेंट की गई है, दैट इज़ कि BRI की इन्वेस्टमेंट है $4 to 8 ट्रिलियन, जबकि B3W प्रोजेक्ट में जो इन्वेस्टमेंट बताई गई है दैट इज़ अराउंड $40 ट्रिलियन. और ये इन्वेस्टमेंट की जाएगी इन द मिडिल एंड लो इनकम कंट्रीज़, इंक्लूडिंग लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़, अफ्रीकन कंट्रीज़ एंड इंडो पैसिफिक नेशंस. सो क्योंकि वास्ट एरियाज़ पे फोकस करता है B3W का प्रोजेक्ट, तो अगर इसकी इम्प्लीमेंटेशन सही से की जाती है एंड इफ़ेक्टिव स्ट्रेटजीज़ अडॉप्ट की जाती हैं और इन्वेस्टमेंट को सही लगाया जाता है, तो दिस प्रोजेक्ट हैज़ पोटेंशियल टू एक्लिप्स दी चाइनाज़ BRI प्रोजेक्ट. लेकिन सो फार हम देख रहे हैं कि B3W के हवाले से ऐसा कोई इनिशिएटिव्स हमारे सामने नहीं आए, जबकि BRI इज़ प्रोग्रेसिंग रैपिडली. अदर दैन दैट जो BRI का प्रोजेक्ट है वो तकरीबन 2013 में अनाउंस किया गया था, तो उसको
آلریڈی کافی سارے سال گزر چکے ہیں، جبکہ B3W ریسنٹلی لاسٹ ایئر اناؤنس کیا گیا تھا. سو اگر B3W کمپیٹ کرنا چاہتا ہے ود BRI تو US ہیز ٹو کیچ اپ ود دی ڈیولپمنٹ کیریڈ آؤٹ انڈر دی BRI پروجیکٹ. اگر ہم دیکھیں کہ B3W کون سے ایریاز پہ فوکس کرتا ہے تو مینلی دیر آر 4 ایریاز. ایک ہے کلائمیٹ، دوسرا ہے ہیلتھ، تھرڈ از ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اینڈ فورتھ از جینڈر ایکویٹی اینڈ ایکویلٹی. سو یہ ہے میجر ایریاز آف فوکس آف دا B3W پروجیکٹ. اب ہم یہ دیکھیں کہ کون سی لمیٹیشنز ہیں B3W پروجیکٹ کی، تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ BRI پروجیکٹ سوللی از اے پروجیکٹ آف چائنا. ٹھیک ہے، اس کو کمپلیٹلی اٹس اوور سین بائی دی چائنیز گورنمنٹ، جبکہ B3W کسی ایک کنٹری کا اپنا انیشیٹو نہیں ہے، بلکہ اٹس این انیشیٹو ٹیکن بائی اے گروپ آف کنٹریز. سو یو نیڈ ٹو میک کنسنسس بیسڈ ڈیسیژنس which is obviously a difficult task. Also, you have to secure the promised investment, جو کہ ایک مشکل کام ہے obviously. So basically the thing is کہ کیونکہ یہ کسی ایک سنگل کنٹری کا اپنا انیشیٹو نہیں ہے، therefore it cannot be single handedly dictated and directed. And also there is this concern کہ will all G7 countries stand against China or take part in the anti-China policies of the United States. So there is a big question mark kyunki Italy is one of the G7 countries. It is a part of the B3W project, lekin it has also joined China's BRI project. So یہ unlikely ہے کہ Italy will participate in the anti-China policies. All right. اس کے علاوہ یورپین یونین کی بات کی جائے تو چائنا اس کا بگیسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے، جن کی بائیلیٹرل ٹریڈ ایکسیڈڈ $709 بلین in 2020. سو اگین اٹس انلائکلی کہ یورپین یونین کنٹریز ول ایکٹ اگینسٹ چائنا اور ول ٹیک پارٹ ان دی اینٹی چائنا پالیسیز آف دی یونائٹیڈ اسٹیٹس. سو یہاں پر یہ بات ہمیں یہ باتیں کلیئر کرتی ہیں، یہ پوائنٹس ہمیں یہ کلیئر کرتے ہیں کہ B3W پروجیکٹ کا سکسیس ڈپینڈ کرتا ہے آن دی ول آف اٹس پارٹنر کنٹریز اور دی ممبر کنٹریز، کیونکہ آفٹر آل اٹس این انیشیٹو پروپوزڈ بائی دی بائیڈن ایڈمنسٹریشن یونائٹیڈ اسٹیٹس اینڈ دیئر ایم از ٹو کنٹین چائنا. اور US یہ چاہے گا کہ اس کے الائز G7 کنٹریز چائنا کے اگینسٹ اس کا ساتھ دیں اور اینٹی چائنا پالیسیز اڈاپٹ کریں تاکہ چائنا کے بڑھتے ہوئے انفلوئنس کو روکا جا سکے. اس کے علاوہ اس پروجیکٹ کی فائنینسنگ کے حوالے سے بھی کافی کنسرنز ہیں، کیونکہ اس میں $40 ٹریلین کی کمٹمنٹ کی گئی ہے. اینڈ آبویسلی یہ کسی بھی کنٹری اسپیشلی آفٹر دا پینڈیمک یہ کنٹریز کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ اتنی زیادہ اماؤنٹ کنٹریبیوٹ کر سکیں، کیونکہ COVID-19 کے بعد کے دوران اکانومیز کافی ہٹ ہوئیں اور کنٹریز نے اکنامک سلو ڈاؤن ایکسپیرئنس کیا. جبکہ BRI کی بات کی جائے تو اس کی جو زیادہ تر انویسٹمنٹ ہے وہ آتی ہے فرام دی بائیلیٹرل لونز، یا پھر جو اسٹیٹ اونڈ بینکس ہیں وہ لینڈ کرتے ہیں منی اینڈ لونز. سو آبویسلی یہ بات کہنا مشکل ہے کہ کنٹریز اتنا بڑا اماؤنٹ انویسٹ کریں گے یا نہیں. And this is a question mark on the success of the B3W project. So this was a short video about the two major infrastructure projects and we made a comparison. So now let's end this video here. If you found it helpful, so please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you so much. Take care. Bye bye.